वेलकम बैक टू वॉचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। नाज़रीन, अब जो सेगमेंट है हमारा, हम उस पर बात करेंगे, बच्चों के कद को डिस्कस करेंगे। बच्चों के कद को लेकर काफ़ी जो पेरेंट्स हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। अगर माँ की हाइट या बाप की हाइट में से किसी एक की भी हाइट कम है तो पेरेंट्स थोड़ा सा डिस्टर्ब रहते हैं कि बच्चा ये कद निकालेगा कि नहीं निकालेगा। अगर बाप का लंबा है तो माँ परेशान रहती है कि बाप का कद ले ले। अगर माँ की हाइट अच्छी है तो फिर बाप परेशान रहता है कि माँ की कद पे बच्चे चले जाएँ। और अगर दोनों ही कद के मामले में अगर अच्छे नहीं हैं, थोड़ी सी हाइट उनकी नॉर्मल है और वो हाइट में थोड़े से छोटे हैं, तो फिर वो काफ़ी परेशान होते हैं कि बच्चे जो है ना अपनी अच्छी तरीके से हाइट निकालें। ये तो आ गई इनहेरिटेड प्रॉब्लम्स। उसके अलावा कुछ ये भी इश्यूज़ होते हैं कि पेरेंट्स आर लाइक इफ़ यू सी नॉर्मल हाइट के होते हैं, मगर उनके बच्चे जो हैं वो उस हाइट पे नहीं निकलते और उनके कद रह जाते हैं। पर वो ख़ानदान में कोई लोग ढूंढ रहे होते हैं कि चाचा शायद कद का छोटा था, या कोई फूफी या कोई दूर की खाला उनका कद छोटा था तो मेरी बेटी का कद उन पे गया है। अब इतने दूर के रिश्तों से जो हम मिला के कद छोटे की बात कर देते हैं, वो ये हम नहीं सोचते कि शायद हमसे कुछ गलतियाँ हुई हैं, कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स, कुछ ऐसी डाइट, कुछ ऐसी एक्सरसाइज, कुछ बच्चों के अंदर किसी चीज़ की, वाइटामिन्स की, किसी चीज़ की कमी हो रही थी, क्या हो रही थी जो हम कभी एड्रेस नहीं कर पाते, हमें पता नहीं चलता और उसके बाद हम उनको वैसे ही छोड़ देते हैं और हाइट जो है बच्चों की रह जाती। तो आज इसके ऊपर इम्पॉर्टेंट बात करेंगे कि बच्चों की अमूमन हाइट किस एज से बढ़ना शुरू हो जानी चाहिए और किस एज तक जो हाइट है वो बढ़ती है, उसके बाद नहीं बढ़ती। सारी चीज़ को डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमारे पास मौजूद हैं डॉक्टर वजीहा, एजुकेशन है एंड शी इज़ वेरी फेमस, बहुत काम कर रही हैं और अपनी फील्ड में बहुत लोगों के लिए खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। आज बच्चों की हाइट के ऊपर बात करेंगी स्पेशली। तो हमारे साथ मधु। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम फ़िज़ा। जो आपने एक बात कही, मैं सबसे पहले आपसे एक बात कहूँ कि आपने बात की कि बच्चों का कद छोटा रह जाता है, तो मैं सबसे नाजरीन से भी पूछना चाहूँगी, कद छोटा रह जाता है तो क्या होता है? कि कद छोटे रहने से क्या होता है? चाइनीज़ कितने छोटे छोटे हैं, दुनिया पे हुकूमत कर रहे हैं। ऐसे ही है। तो एक तो जो मैं कहूँगी कि एक हमें ओवरऑल ग्रोथ की बात करनी चाहिए। कद जो एक होती है वो जेनेटिक टेंडेंसी होती है, आपकी जीन्स में आता है। जैसे आपने बहुत खूबसूरती से कहा कि माँ बाप का कद छोटा है तो बच्चों में भी टेंडेंसी होती है, तो एक आपकी जेनेटिक टेंडेंसी होती है, एक फैमिली में एक रन कर रहा होता है, ठीक है। हाँ। तो अगर तो वो उसकी वजह से कहीं पे छोटा है, कोई फेमिलियल है कि जेनेटिक ही उसने छोटा होना था, तो वो अगर छोटा भी है तो अल्लाह ताला ने उसको अगर कोई और बहुत क्वालिटीज़ दी होंगी, आप में इंटेलिजेंस होती है, सब कुछ होती है, तो एक हाइट को लेके ऑब्सेस्ड नहीं होना चाहिए। मेरे कुछ जानने वाले ऐसे लोग हैं जिनकी हाइट जैसे अगर थोड़ी सी कम है तो अल्लाह ताला ने उनको एक्स्ट्रा जो है ना अकल से नवाजा है। वो ज़्यादा शार्प हैं, वो ज़्यादा होशियार हैं, वो ज़्यादा एक्टिव हैं, वो ज़्यादा काम करते हैं और उनका जो एक रोज़ का लाइफस्टाइल है, लाइफ सर्कल है, वो हम सबसे ज़्यादा तेज़ और एक्टिव है। बिल्कुल, क्योंकि ये बात मैंने इसलिए किया क्योंकि एज अ फीमेल पीडियाट्रिशियन मेरे पास जब कई बार पेरेंट्स लेके आते हैं तो वो अपनी बच्ची के सामने ही, जो कि एक 10 ईयर्स की 11 ईयर्स की बच्ची होगी, वो कहेंगे डॉक्टर साहब इसका कद छोटा है। तो वो अब उसको क्या साइकोलॉजिकल वो क्या दे रहे हैं, बच्चों को ट्रॉमा दे रहे हैं। माँ बाप तो सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, तो अगर आप अपनी माँ बाप की नज़र में ही कम नज़र आ रहे हैं, मुकम्मल नज़र नहीं आ रहे, तो आप बच्चे के जहन पे क्या असर छोड़ रहे हैं? आपको पता है बच्चों को सबसे अच्छा क्या लगता है? हाँ। जब पेरेंट्स ही बोलते हैं मेरी बेटी सबसे प्यारी है ना, मेरा लड़का शहजादा है। तो हम बॉडी शेमिंग की बाहर क्या बात करेंगे कि वो घर में शुरू हो घर से शुरू कर रहे हैं। ठीक, तो एक तो इस चीज़ को एक समझें कि एक जो और यही वजह होती है, और कई बार एक आपकी जेनेटिक टेंडेंसी है, जीन्स में आपका आता है 70 to 80% आपके जीन्स का रोल होता है। तो प्रॉब्लम करने की जरूरत नहीं है ना, लेकिन उसमें ये देखें, बिल्कुल इसकी एक एग्जांपल ऐसी है कि अगर एक बीच है या एक कोम्पल है दरख्त की, दोनों एक ही जैसे दरख्त हैं, उसकी कोम्पल है, एक को आप बंजर ज़मीन में लगाएं और एक को जरखेज़ ज़मीन में लगाएं, एक को पानी दें, एक को पानी ना दें, एक को धूप प्रॉपर मिले, एक को ना मिले, तो एक जेनेटिक टेंडेंसी है। लेकिन उसके बाद उसको नशोनुमा कैसी मिलती है, उसको न्यूट्रिशन कैसी मिलती है, उसको डाइट कैसे मिलती है, उससे ज़हनी आसूदगी कैसे मिलती है, वो वर्जिश कितनी उसकी होती है, स्लीप कैसी होती है, ये डिसाइड बनेगा कि उस दरख्त की एक्चुअल वो क्या पोटेंशियल पे पहुंच सकेगा। क्या बात, यानी कि एक जेनेटिक टेंडेंसी है, लेकिन अगर मुवाफिक हालात मिलेंगे तो वो बच्चा अपने कद पे जाएगा। मतलब ऑर्गेनिक और नॉन ऑर्गेनिक की मिसाल ये दोनों चीज़ों का है, जेनेटिक है, लेकिन ट्रू पोटेंशियल पे, असल हाइट पे पहुंचने के लिए न्यूट्रिशन भी अच्छी होनी चाहिए, स्लीप प्रॉपर होनी चाहिए, एक्सरसाइज होनी चाहिए। और हो सकता है कि जो पेरेंट्स का कद छोटा हो वो जेनेटिकली छोटा नहीं था, लेकिन क्योंकि पेरेंट्स को न्यूट्रिशन ठीक नहीं मिली, उनके अंदर न्यूट्रिशंस की या उनके अंदर खुराक की कमी थी, किसी चीज़ की कमी थी, जिसकी वजह से वो छोटे रह गए। तो इसलिए आपको इसके ऊपर करना चाहिए। पेरेंट्स का कद छोटा है तो मैंने तो ये भी देखा है कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनका कद नॉर्मल सही निकलता है, वो ये नहीं है कि पेरेंट्स के ऊपर गए,
ان میں سے بھی ایسے بچے وہی میں نکلتے ہیں آپ کو جن کی کہہ ہائٹ رہی ہوں، لمبی ہو ہوتی سکتا ہے. ہے کہ دیکھیں جو جینیٹک ٹینڈنسی ہے یہ ماں باپ دادا دادی نانا نانی، تو وہ اگر جینس آپ کی ٹال فیملی کے اندر ہیں تو وہ ہو سکتا ہے. آپ کو نیوٹریشن کیسی ملی، آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی کیسی تھی، اگر آپ میں ہیلدی آپ ڈائٹ لے رہے ہیں تو آپ کا پوٹینشیل زیادہ ہو جائے گا. ایسے ہی ہے. ایک بیسیکلی اس کے اندر یہی ہوتا ہے، مڈ پیرنٹل ہائٹ ہوتی ہے جو ماں باپ کی ہائٹ ہوتی ہے، اس سے 10 سینٹی میٹر اوپر نیچے بچے کی، اس کے جب ہم گروتھ پہ پلاٹ کرتے ہیں تو اس کے اکارڈنگلی ہو سکتی ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے بچے کا قد چھوٹا ہے، کئی بار وہ کس طرح کر رہے ہوتے ہیں، کمپیریزن کر رہے ہوتے ہیں کہ تایا کا بیٹا اتنا لمبا ہے یہ چھوٹا ہے، اس ایج میں تو ایکچولی وہ صحیح ہوتا ہے. وہ تایا کا بیٹا زیادہ لمبا نکل گیا، یہ بالکل ٹھیک ہے. تو پہلے آپ نے دیکھنا ہے کہ جو قد چھوٹا آپ کہہ رہے ہیں وہ واقعی ہی قد چھوٹا ہے. تو وجہ ہمیں پتہ کب چلے گا، کس ایج سے ہم نے یہ نوٹس کرنا ہے، ایڈریس کرنا ہے کہ ہمارے بچے کی ہائٹ جو ہے وہ بڑھ نہیں رہی ہے، کب شروع کرنا ہے؟ اچھا، اس کو بہت سمپل جو عام بندے کے لیے ایک میں کہہ دیتی ہوں کہ ایک چیز تو آپ یاد رکھیں کہ اگر آپ کا بچے کا قد آپ کو لگتا ہے ٹھیک نہیں ہے تو اس کے وزن کو دیکھیں. کیا اگر اس کا وزن بہت کم ہے جو اس کی ایج کا وزن ہونا چاہیے تھا، یا وہ بہت زیادہ موٹا ہے. اگر وہ چھوٹا ہے اور موٹا ہے تو یہ ہارمونس کی پرابلم ہو سکتی ہے. وہ تھائرائڈ کی ہو سکتی ہے، وہ کسی اور چیز کی ہو سکتی ہے ہارمونل. لیکن اگر وہ کمزور ہے کہ اس کا وزن بھی کم ہے، اگر بچے کی ہائٹ چھوٹی ہے لیکن اس کا وزن بھی بہت کم ہے یا موٹاپا ہے، تو پھر صحیح پریشانی والی بات ہے. پھر یہ صرف قد کی بات نہیں ہے، یہ اس کی ہیلتھ کی بات ہے، اوور آل بیماریوں کی بات ہے. اگر وہ موٹا ہے، ہارمونل پرابلمز ہیں، تھائرائڈ کا مسئلہ ہو سکتا ہے، ڈائبٹیز ہو سکتی ہے، کوئی ہڈن گندم کی الرجی ہو سکتی ہے، تو ایک یہ چیز جو ہے بہت میٹر کرتی ہے کہ آپ ہائٹ کو اکیلے نہ دیکھیں، وزن کو دیکھیں. اچھا، سوال ایک چیز کا بنتا ہے، اگر کوئی جینیٹکلی ہے مسئلہ، میاں بیوی جو ہے ماں باپ چھوٹے قد کے ہیں، بچے جو ہیں وہ بھی اب جینیٹکلی ان کو یہی خدشہ ہے کہ وہ جو ہے چھوٹے قد کے ہوں، تو کیا اس حالات میں سینیریو میں کچھ نہیں کر سکتے کہ بچے جو ہے تھوڑے سے نارمل ہائٹ کے تھوڑے سے لمبے ہوں؟ کہ پھر پیرنٹس جتنی تو ہائٹ ہو جائے گی تو پھر پیرنٹس بھی تو سروائیو کر رہے ہیں جا کے. جو بھی ایک موٹا سا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ پیدا ہوئے ہیں اس سے زیادہ نہیں ہو سکتی. میرا سوال یہ ہے جو اگر کوئی ڈائٹ وغیرہ کے ذریعے، کوئی میڈیکیشنز کے ذریعے کیا ہائٹ کو تھوڑا سا بڑھایا جا سکتا ہے؟ میں اب آپ کو اس کا بتاتی ہوں کہ ایک جو پہلے، جس کو آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا کہ 1000 ڈیز جو ہوتے ہیں ماں کے پیٹ سے لے کے پہلے 2 سال تک، یہ بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں گروتھ کے لیے. نیوٹریشن وغیرہ اگر اس میں ایڈیکویٹ ملتی ہے. ایک بچہ جو فیٹس ہوتا ہے، جو بچہ جب وہ پیدا ہوتا ہے تو وہ 50 سینٹی میٹر کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، 50 سینٹی میٹر ایک برتھ کے اوپر ایک بچے کی لینتھ ہونی چاہیے. پھر 1 سال پہ 75 ہوتی ہے، 2 سال پہ 85 ہوتی ہے، پھر 10 سینٹی میٹر بڑھتی ہے، اور پھر آگے ہر سال 5 سے 6 سینٹی میٹر بڑھنی ہوتی ہے. تو 2 سالوں میں 85 ہو گئی، تو عام بندے کا قد کتنا؟ 160 تک. یعنی کہ جو آدھی آپ کی ہائٹ ہے وہ پہلے 2 سالوں میں آپ نے اچیو کرنی ہے. تو اس میں آپ کی نیوٹریشن اچھی ہونی چاہیے، مدر کی ہائٹ مطلب ہیلتھ اچھی ہونی چاہیے، اس کی نیوٹریشن ایڈیکویٹ ہونی چاہیے. تو آدھی آپ اپنا ہائٹ کا پوٹینشیل تب اچیو کر رہے 85 سینٹی میٹر. تو اگر اسی میں کمی رہ گئی، یعنی کہ اگر پہلے 2 سالوں میں کمی رہ گئی اور وہ بعد میں تو ٹھیک ہی گرو کر رہا ہے، یعنی کہ 4 سال کے بعد جو آپ نے بات کہی، اگر آپ کا بچہ 4 سال کا ہے 100 سینٹی میٹر کا ہونا چاہیے، اس کے بعد ہر سال اس کی 5 سے 6 سینٹی میٹر ہائٹ بڑھنی ہے. تو اگر آپ ایک بار اپنے بچے کی ہائٹ نوٹ کر لیں، آپ کا بچہ 5 سال کا ہے، اگر اس کی 106 ہونی چاہیے یا 105 ہے، تو اگر اس کی پورے سال میں 5 سینٹی میٹر نہیں بڑھ رہی تو پھر آپ کو فکر کرنی چاہیے، پھر ڈاکٹر کو کنسلٹ کریں. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ جوائن کریں گے. ہم بچوں کی ہائٹ کے اوپر بات کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا.